गाँव की पैदावार हैं जी, और जो बात है वो है, जो नहीं है वो नहीं है। और सवाल करें कोई? अच्छा, हम और सवाल करेंगे, लेकिन आपने बड़ी खूबसूरती से इंतजार नहीं कर सकता। आपने मुझसे सवाल करना है तो करें। मैं पब्लिक, मेरा इलेक्शन कैंपेन है। जी जी बिल्कुल, कुछ सवाल करने हैं तो मुझसे बिल्कुल बिल्कुल। मेरे साथ पैनल में दो बैठे में, एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं जीएम खान, वो आपसे बात करेंगे और जल्दी से एक सवाल करेंगे, और उसके बाद आपसे बात करेंगे आमिर गुज्जर साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हैं। तो जीएम खान साहब, आप जल्दी से सवाल कर लें, मसरूफ हैं शेख साहब। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब, सबसे पहले तो आपको मैं सलाम अर्ज़ करता हूँ। और एक मेरा क्वेश्चन है कि हम यूरोप में रहने वाले सिर्फ ये पूछना चाह रहे हैं कि आप लाल मस्जिद के वाक़या में अपने आप को किस सतह पे देखते हैं, कि आया कि वो उस पे आप शर्मिंदा है, माजरत करना चाहेंगे कौम के सामने? देखिए, आप अपना टाइम बचाएं। मैं कौम से माजरत कर चुका हूँ ऑफ कोर्स, और जो बातें हो चुकी हैं उस पर मैंने सारी कौम से माजरत कर ली। एक वक्त था और जो कुछ उस पर हुआ उसकी वजह से मैं उसमें शामिल भी नहीं था, और मुझे, क्योंकि मैं उसका मुखालिफ था, मुझे रेलवे में भेज दिया गया इन्फॉर्मेशन से, क्योंकि मैं उस एक्शन का हामी नहीं था। लेकिन लोग कहते हैं मुझे छोड़ देनी चाहिए थी वजारत। मेरा ख्याल है लोग ठीक कहते हैं, बिल्कुल जी। लेकिन इक्तदार के बाद आजमात ऐसे होते हैं, इतने गुंजल और इतने मामलात होते हैं कि आदमी निकल नहीं सकता। और कोई पूछें? शेख साहब, आइंदा किसी डिक्टेटर का साथ देंगे कभी, अगर चांस मिला आपको तो? पाकिस्तान में तो कोई सियासतदान ऐसा नहीं है, किसी एक का नाम लें जिसने डिक्टेटर का साथ नहीं दिया। नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आइंदा अगर कोई ऐसा आपको मुझे यकीन है कि इंशाल्लाह पाकिस्तान में डिक्टेटर नहीं आएगा। ये जो जमहूरी डिक्टेटर हैं इनसे भी निजात दिलाएंगे इंशाल्लाह। अच्छा शेख रशीद साहब, अब आमिर गुज्जर साहब आपसे पूछेंगे पाकिस्तान। मेरा शेख साहब से कोई सवाल नहीं है। मैं शेख साहब की कई बातों पे तबसरा जरूर करूंगा अभी। अच्छा जी, तो अगर मुझसे सवाल करना है, मेरे मुंह पीछे कोई तबसरा ना करे। जिसने मुझसे सवाल करना है वो सवाल करे। जी बिल्कुल। शेख साहब देखें, आपने जितनी देर मियां नवाज शरीफ के साथ थे आप उतनी देर आप उनके गीत गाते रहे, और जब बाद में थे तो आप उन्हें डिक्टेटर की पैदावार कहते हैं। कभी आप कहते हैं कि आपके प्रोजेक्ट जो है वो पंजाब गवर्नमेंट ने रोके हैं। आप फेडरल मिनिस्टर थे और आपको वफाक के थ्रू प्रोजेक्ट वो मिले थे जो भी थे, उनमें पंजाब गवर्नमेंट आपके सामने क्या जो है वो रुकावटें डाल रही है? ओके, गुड क्वेश्चन। पहली बात तो ये है कि डिक्टेटर जो है, मैंने जमहूरियत में आंखें खोली। मेरा पहला दौर सिर्फ ये है जो कि मैंने मुशर्रफ के साथ गुजारा। लोगों ने घोंसले में अंडे दिए ज़िया-उल हक के, और उन्होंने आंखें खोली ज़िया-उल हक की गोद में। और सेकेंडली, मेरे प्रोजेक्ट की बदनसीबी ये है कि उसमें 50%, क्योंकि बड़े प्रोजेक्ट हैं, एक्निक के अप्रूव हैं, इसमें 50% पंजाब का हिस्सा है और 50% मरकज का हिस्सा है। दोनों से मुझसे गिला है। दोनों से मैं समझता हूं कि दोनों ने हमारी हक तलफी की है, और 2 साल में हमारे हलके में एक ईंट भी नहीं लगी। अब मैं इलेक्शन लड़ रहा हूं तो कब्रिस्तान में भी टाइलें लग रही हैं। अगर मैं न लड़ता तो यकीनन ये सारे काम रुक। अच्छा, दूसरी बात शेख साहब, जब आप 2002 का इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे थे तो मैं पिंडी में मौजूद था। मैंने, मेरा ख्याल काफी सारे आपके प्रोग्राम, जब 56 और 55 दोनों में आपने इलेक्शन कंटेस्ट किया, मैंने प्रोग्राम आपके अटेंड किए, जलसे वगैरह। तो बहुत बार एक चीज सामने आई कि आपकी तरफ से ये कहा गया कि मैं दोनों सीटें जीत के नवाज शरीफ की झोली में डाल दूंगा। नून का यही एक इशू है, नून ने झूठ बोलने का ऐद किया हुआ है। मैंने, अगर शेख साहब, मैंने आपकी स्पीच सुनी है। नून ने मेरे मुकाबले में बहुत 40,000 वोटें ली, मैं बहुत थोड़ी वोटों से जीता। ये एक हकीकत है कि मेरा मार्जिन 6-7 हजार वोट का सिर्फ था, हालांकि मैं बहुत बुरे तरीके से 2008 में हारा। तो मैं फैक्ट्स पे बिलीव करने वाला आदमी हूँ। ना कभी मैंने कहा, ना मैं ऐसी सोच रखता था कि मैं जीतूं इंडिपेंडेंट और किसी की झोली में डाल दूं, और वो पार्टी जो कि मुझसे थोड़े ही फासले पे रही हो, यानी 3,000 वोट अगर वो और ले जाते तो मैं वो सीट भी हार देता। यानी आप डिनाई कर रहे हैं कि आपने ये बात नहीं कही? बिल्कुल नहीं कही। ना मैं झूठ बोलता हूँ, ना झूठ बोलने पे यकीन रखता हूँ। ये आप लोगों ने बहुत प्रोपेगेंडा किया हुआ है। शेख साहब, प्रोपेगेंडा नहीं शेख साहब, आई वाज देयर इन पिंडी। Yes, you may be there, but I'm a true man. I don't want to say if you have any proof. I'm saying this on air that I never said this, and I'm a gentleman. I never lie. मैं आपसे सिर्फ ये सवाल पूछना चाहती हूँ कि लगता है आपकी बातें सुनकर कि आप 110% आपको यकीन है कि आप जीत जाएंगे। क्या ये सही है आपकी जो ये लग रहा है कि जिस तरह आपके? देखिए मेरी बहन, सियासत में जीत और हार कोई मसला नहीं होता। आदमी को स्ट्रगल करनी चाहिए, आदमी को सरेंडर नहीं करना चाहिए, आदमी को कोशिश करनी चाहिए कि वो मौत के मुंह से भी कामयाबी को छीने। आई एम स्ट्रगलिंग माय बेस्ट
and I'll try best. شکریہ شیخ صاحب، آپ تشریف لائے اور آپ نے بات چیت کی، بہت شکریہ. اور ناظرین، جس نے آپ نے دیکھا کہ شیخ رشید جو ہیں وہ یہی کہنے پہ بار بار تلے ہوئے ہیں کہ لندن میں بیٹھے لوگ جو ہیں ان کو کچھ نہیں آتا، کچھ سمجھ نہیں آتی اور کچھ نہیں، لیکن ظاہر ہے وہ صاف لگ رہا ہے کہ وہ سوالوں سے بالکل گھبرا رہے ہیں اور نہیں چاہتے کہ ان سوالوں کا جواب دیں، کیونکہ اگر وہ جا کر اکیلے لڑیں گے زرداری صاحب سے تو یہ ہمارا حق ہے ان سے پوچھنے کا کہ اگر وہ جیتتے ہیں تو کیا پاکستان عوامی لیگ جو ان کی بنائی ہوئی ہے، عوامی مسلم لیگ، کیا وہ اس طرح اکیلا ایک ٹکٹ لے کر کچھ کر سکے گی یا نہیں؟ خیر، بہت شکریہ شیخ رشید صاحب، تشریف لائے لائن پر. جی ڈاکٹر صاحب، یہ ساری ٹو سے بہت سے لوگوں کو شاید میری باتیں اچھی نہ لگیں، لیکن یہ معاشرے کے ناصور لوگ ہیں. میں نے اس بندے کی سپیچ خود جھنڈا چیچی بازار میں سنی ہے، جی، NA-55 میں، ٹھیک ہے، جہاں پہ اس کا ساتھی MP تھا عدنان خان، ٹھیک ہے. یہ بندے نے اس وقت کہا تھا کہ یہ میں دونوں سیٹیں جیت کے نواز شریف کی جولی میں ڈال دوں گا، ٹھیک ہے. آج اسے نواز شریف جو ہے وہ ڈکٹیٹروں کی گود میں بیٹھ کے آنے والا لگتا ہے. ہاں جی. اور یہ وہ بندہ جب میاں صاحب اقتدار میں تھے تو میاں صاحب کی گیت گئے، جب مشرف اقتدار میں تھا تو اس کے تلوے چاٹتا رہا، اور اب یہ زرداری کی گود میں جائے گا، بلکہ اس کے قدموں میں جائے گا. تو خیر چلیں، اب ہم ان کی بات کیا کریں کیونکہ وہ لائن پر نہیں ہے، لیکن ہم بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف کا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کیا اب کس طرف جا رہی ہے وہ؟ جس طرح حالات آپ نے دیکھے کہ پاکستان کے کس طرح رخ بدل رہے ہیں، اور زرداری صاحب کے NRO پہ اتنا پریشر تھا اور وہ ہٹ گیا، تو اب کیا عمران خان کی کیا ہے آگے؟ ڈاکٹر صاحب، پہلے تو یہ کہ تحریک انصاف حلقہ 55 میں کنٹیسٹ کر لیا الیکشن. ہمارے اجاز خان جازی وہاں پہ امیدوار، مسلم لیگ بھی کنٹیسٹ کر رہی ہے. پیپلز پارٹی جو ہے وہ اندرون خانہ شیخ رشید صاحب کی حمایت کر رہی ہے. وہ ڈینائی کر رہی ہیں، لیکن جو فیکٹ ہے وہ تو آپ کے سامنے آ رہا ہے. ہاں، ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں تو کچھ. جب تک یہ لوگ معاشرے میں یہ رہیں گے اس طرح چینج نہیں آ سکتی. ڈاکٹر صاحبہ، چینج چاہیے ہمیں، جی، اور وہ چینج آنی چاہیے، اندر سے آنی چاہیے، دل سے. وہ کچھ ملک کے لیے وہ کرنا چاہیں. اپنے مفادات کی جو سیاست لوگ کر رہے ہیں، تحریک انصاف ان کے خلاف لڑ رہی ہے. بالکل، جی. اور عمران خان صاحب نے تو ابھی طالبان کو مذاکرات کے لیے، آپ دیکھیں کہ امریکہ مذاکرات کر رہا ہے، جی، برٹن کر رہا ہے، یورپین یونین طالبان سے مذاکرات کر رہی ہے، تو پاکستان کیوں نہیں کر سکتا؟ بالکل. اور اپنے ہی لوگوں پہ جب وہ بمبارمنٹ ہو رہی ہے، ڈرون اٹیک کر رہے ہیں، اتنے معصوم شہری مر رہے ہیں، جی، تو آپ پھر بھی کوئی پروٹیسٹ نہیں کر رہے. تو عمران خان صاحب اسی چیز کو اوائڈ کرنے کے لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم طالبان سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں. یہی ایک حل ہے. لڑائی سے کچھ حاصل نہیں ہوگا، اور ہر جگہ ہم اپنی آواز بلند کر رہے ہیں. تو کیا خیال ہے عامر صاحب، یہ صحیح ہے ان کا موقف؟ جماعت اسلامی والے اور تحریک انصاف والے پہلے یہ بات واضح کریں کہ وہ طالبان کے ساتھ ہیں یا پاکستان کے عوام کے ساتھ ہیں. اور دوسری بات رہی NA-55 کی. نہیں تو اگر یہ کہتے ہیں کہ ہم بات چیت کرنا چاہتے ہیں تو اس کا مطلب کہ وہ پاکستان کے عوام کے ساتھ نہیں ہیں. اب کن لوگوں سے بات کرنا چاہ رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، وہ نہ آپ کی قوم سے ہیں، نہ آپ کے اپنے ہیں. میرے پاس ہزاروں فوٹیج لوگوں نے مجھے ای میلز کی، جی، جس میں جو ہے وہ پروف تھے اس بات کے کہ وہاں پہ نان مسلم جو ہیں وہ لوگ آ کے لڑ رہے ہیں. جی، ٹھیک ہے، وہ لوگ آپ کے ہے نہیں، وہ ایجنسیوں کے لوگ ہیں. کوئی جو ہے نا وہ CIA کے اپنے طالبان ہیں، ISI کے اپنے طالبان ہیں، را کے اپنے طالبان ہیں، موساد کے اپنے طالبان ہیں، KGB کے اپنے طالبان ہیں، MI5 کے اپنے طالبان ہیں. ہر کوئی وہاں پہ اپنے اپنے مقاصد کی جنگ لڑ رہا ہے. ٹھیک ہے، تو ان لوگوں سے جو لوگ ایک ایم لے کے چل رہے ہوں، آپ ان سے مذاکرات نہیں کر سکتے. تو ان کے کیا اس کا حل یہی ہے کہ لڑائی کی جائے ان کے ساتھ، ان کو ختم کر دیا جائے؟ دیکھیں جی، کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا. یہ جنگ پاکستان کی تھی نہیں، لیکن اب پاکستان کی بن چکی ہے. ڈاکٹر صاحبہ، مذاکرات بہت خوبصورت حل ہوتا ہے، لیکن تب جب مذاکرات سے کام چل سکتا ہو. اس وقت جہاں تک میری سوچ ہے کہ ان کو مارے بنا اب کوئی حل نہیں ہے. ٹیررزم جو ہے یہ کسی ایکٹ کا نام نہیں ہے، کسی ایکشن کا نام نہیں ہے، کسی موو کا نام نہیں ہے. ٹیررزم جو ہے یہ ایک سوچ کا نام ہے. تو اگر آپ ماریں گے تو ایک کو